मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत क्या, कौन सा मुसलमान है जो नहीं करता। लेकिन मैं आपको हिस्ट्री से जरूर बताऊंगा कि इंजीनियर अली मिर्जा के साथ होने क्या वाला है, उनका अंजाम क्या होगा, अच्छा या बुरा। जो कुछ भी हो रहा है, जो कुछ आपको दिख रहा है ऑन द टॉप, वो दिखने की हद तक है, लेकिन उसके पीछे सारी सियासत है, पॉलिटिकल एम्बिशंस है, पॉलिटिकल एम्स है, पॉलिटिकल पावर है, पॉलिटिकल गेन है, पॉलिटिकल कंट्रोल है। अलग अलग ये फिरकों की भी जो ब्यूटी है वो यही है कि डिफरेंट डिफरेंट सोच की वजह से निकले हुए तरीके हैं अल्लाह तक पहुंचने के। मसला क्या है? मसला ये है कि जब आप इनको आपस में लड़ा देते हैं कि बस मैं ही ठीक हूं और दूसरा गलत है। इंजीनियर अली मिर्जा का एंड अगर आपको सोचना है, देखना है, तो आप किसी भी मशहूर या बड़े आलिम जो वक्त में गुजरे हैं उनको उठाइए, देखिए, और जिन्होंने किसी तरह से इस्लाह करने की कोशिश की है, चेंज लाने की कोशिश की है, उनके साथ क्या हुआ आप देख सकते हैं। आपको समझ आ जाएगा कि इंजीनियर अली मिर्जा के साथ क्या होने वाला है। इसमें हुक्मरान शामिल हैं, इसमें वो लोग इख्तिदार के अंदर जो बैठे हुए हैं वो शामिल हैं, उनको पता है। और इख्तिदार पाकिस्तान में इस वक्त किसी एक सियासी पार्टी के पास नहीं है, इख्तिदार सबको पता है कि कौन चला रहा है। मैं तो कहूंगा दीन को नहीं प्रमोट किया बल्कि मसलकों को ऐसे प्रमोट किया है कि ऐसी ऐसी हदीसें ऐसी ऐसी रिवायतें निकाली है जो इनके मसलक को मनहज को सपोर्ट करती हो। फिर ये उसके ऐसे ठेकेदार बन गए हैं कि अगर कोई आता है जो अवाम के सामने खुल्लम खुल्ला चीजों को खोलकर बयान करता है, जैसा कि आपने बोला कि फिक्र हनफी को भी बता रहे, शाफी को भी बता रहे, जाफरिया को भी बता रहे हैं कि देयर आर मेनी मोर ऑप्शंस जिसको आप पिक कर सकते हैं। तो जब ये बातें कोई करने लगता है, कोई खड़ा होता है, तो सारे एकजुट होकर उसको खींचने और दबाने की कोशिश में लग जाते हैं। जब तक मंगोल आ नहीं गए, उन्होंने हमारी कपड़े उतार के, हमारी ऐसी की तैसी करके, हमें जला के खत्म नहीं कर दिया, उन्होंने पूरा तबाह बर्बाद नहीं कर दिया, उन्होंने पूरी हमारी सकाफत को, तहजीब को, हमारे तमद्दुन को, हमारे नॉलेज को, हमारे इल्म को, हमारी सब कुछ को बर्बाद नहीं कर दिया उन्होंने। उस वक्त तक हमारे यहाँ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात से लेकर और उस वक्त तक यही बहसें हो रही थी कब हलाल है कि हराम। 2000 साल पहले यहूदी निकले थे यरूशलेम से, पैलेस्टाइन से, ठीक है। फ्रॉम 2000 ईयर दे हैव बीन मूविंग अराउंड इन द वर्ल्ड, मूविंग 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 मूविंग। और वो जो काले कपड़े पहनते हैं वो इसलिए पहनते हैं क्योंकि दे आर मॉर्निंग, दे वो गम में है कि हमारा टेंपल तबाह हो गया। वो ज़िबा नहीं करते किसी चीज को, कुर्बानी नहीं देते, क्योंकि उन्होंने लास्ट कुर्बानी को कहते हैं हमने अपने टेंपल में दी थी, हमारा टेंपल ही नहीं, हम कुर्बानी नहीं देंगे। आपको ये मंजन बेचा जा रहा है रिलीजन कह के, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत क्या, कौन सा मुसलमान है जो नहीं करता। अब उसको एक्सप्लॉइट कैसे करना है आप समझ रहे हैं। दिस इज द थिंग। इस वक्त इस्लाम एक इंडस्ट्री के तौर पे चल रहा है, ये एक इंडस्ट्री है। यू हैव टू अंडरस्टैंड, इसमें कैपिटलिज्म इन्वॉल्व है, इसमें पैसा इन्वॉल्व है, इसमें शोहरत इन्वॉल्व है, इसमें कंट्रोल इन्वॉल्व है, इसमें पावर इन्वॉल्व है। मस्जिदों के जो है बोर्डों पे तक लिख दिया जा रहा है कि अहले हदीस की मस्जिद है, ये जमात इस्लामी की मस्जिद है, ये तबलीगियों की मस्जिद है, लेकिन चंदा सबका कबूल है। ये मेरा प्रॉमिस है कि अल्लाह को सुनो, वो तुमको खुद गाइड करेगा, वो तुमको बताएगा, उंगली पकड़ के तुम्हें बताएगा कि आगे अब इससे ज्यादा कौन बंदा ठीक है जिसको तुम्हें सुनना चाहिए, नहीं सुनना चाहिए। फिर डॉक्टर इसरार को किसी ने कहा लोग आपकी तफसीर पर एतराज करते हैं, उन्होंने कहा हाँ ठीक है, अच्छी बात है, आपको चाहिए कि आप 2-3 तफसीरें और जेर नजर रखें जब आप मेरी बात सुन रहे हो, तो इसमें क्या फर्क पड़ता है। बिल्कुल। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अजीज साथियों, उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग खैरियत से होंगे और हम आपका वेलकम करते हैं हमारी आज की इस लेटेस्ट वीडियो में। आज की इस वीडियो में एक करंट टॉपिक को हम डिस्कस करेंगे। मेरे साथ मेरे को होस्ट उस्ताद हारून सिद्दीकी साहब मौजूद है। हारून साहब से हम जानेंगे कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब के बारे में लेटेस्ट अपडेट और न्यूज़, क्योंकि हम पढ़ रहे हैं, देख रहे हैं कि पता चल रहा है कि उनको अगेन फिजिकल रिमांड के लिए जो है लिया गया है और उनकी एकेडमी को भी जो है 30 दिन के लिए सील कर दिया गया है, रोक दिया गया है इस काम को। चलिए जानते हैं इसकी तफसीलात क्या है और इसकी हकीकत क्या है और ये क्यों इनके साथ जो है ये मामला पेश आ रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह हारून भाई। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इमाद भाई कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह हारून भाई, मैं ठीक। आई होप आप भी बखैर आफियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। हारून भाई, थोड़ा सा तबसरा करें इंजीनियर साहब के ऊपर कि क्या मसला चलता हुआ आ रहा है, ड्रैग होती जा रहा है ये दिन ब दिन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाद भाई, इस तरह के केसेस, इस तरह की जो इश्यूज हैं, ये कोई हमारे लिए नए नहीं हैं एज उम्मा। अगर आप देखें तो अगर आप तारीख पर नज़र डालें तो हमारी उम्मत की तारीख ही यही रही है कि कोई भी आदमी जब भी कोई वो जो हमारे आबा व अजदाद हैं उनसे थोड़ा सा हटके काम करता है तो उसको एब्सोल्युटली मना किया जाता है, डराया जाता है, धमकाया जाता है और बाज़ औक़ात उसको कत्ल तक की धमकियाँ दी जाने लगती हैं। तो ये तो हमारी तारीख है। और आपको पता है कि इस पे हमने बहुत एक तवील बहस भी की है सुन्नतुल अव्वलीन के नाम से कि जब भी कोई हम बात करने लगते हैं तो हम ये कहते हैं कि हमारे बड़ों ने ऐसा किया था या ऐसा किया था, और ये अगर कोई बात हटकर हो रही है तो ये मुमकिन नहीं है कि हो सके। तो उस्ताद इंजीनियर अली मिर्ज़ा जो एक बुनियादी तौर पे आलिम हैं, और उन्होंने अपनी तरफ से बहुत सारी तहकीक की है और बहुत सारी बातों को खोलकर बयान किया है लोगों के सामने। उनको ये एक नए
सिलसिले में नई तकलीफ दी जा रही है कि उनके एक कही हुई बात को मौजू बनाकर और उसको पकड़कर और उनको जो है वो सज़ा दी गई और फिर अब उनका रिमांड भी नहीं हो रहा, उनकी ज़मानत भी नहीं हो रही, बल्कि उनको रिमांड में भेज दी गई, यानी कि उनको जेल में मज़ीद अरसे के लिए रख दिया गया है, पुलिस के हवाले कर दिया गया है ताकि वो उनसे क्वेश्चन आंसर कर सकें। क्वेश्चन आंसर की तो ज़रूरत ही नहीं है, जो कुछ भी है वो सामने है, लेकिन मैं कोई बहुत बड़ा लॉयर या कोई एक्सपर्ट नहीं हूँ कि मैं उसमें कुछ अपनी माहिराना कानूनी तरीके से राय दे सकूं, लेकिन मैं आपको हिस्ट्री से ज़रूर बताऊंगा कि इंजीनियर अली मिर्ज़ा के साथ होने क्या वाला है, ताकि आपको ये समझ आए कि उनका अंजाम क्या होगा, अच्छा या बुरा। तो इमाद भाई, इसको थोड़ा सा मजीद खोलते हैं। अ, आपको क्या लगता है कि इंजीनियर साहब के पास साथ जो कुछ हो रहा है, क्या वो दीनी जो है बुनियादों पर हो रहा है, यानी मजहबी बुनियादों पर हो रहा है या सियासी बुनियादों पर और हो मैं रहा है? अगर आप मुझसे मेरी राय पूछें, तो हमने जैसा प्रीवियस वीडियो में रिकॉर्ड किया था, तो हमने थोरोली इंजीनियर साहब की वीडियो को स्टडी किया था कि उन्होंने कहा क्या है प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में, जो केस उनके ऊपर बुक हुआ। ठीक है, तो हमको तो ऐसी कोई बात दिखी नहीं कि वो अपनी जबान से जो है या अपने इरादे से जो है प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तहकीर जो है कर रहे हो, नाउजुबिल्ला। उन्होंने तो कोट किया था कि क्रिश्चियंस का बिलीफ क्या है। ठीक है, तो इसी तरह ज्यूज का क्या बिलीफ है, ये तो एक नजरिया वो दूसरों का पेश कर रहे हैं, वो अपना नजरिया नहीं पेश कर रहे। तो मुझे जो ये बात लग रही है, ये मुझे रिलीजियस बात नहीं लग रही है, कहीं ना कहीं ये पॉलिटिकल चीज है जो ड्रैग होती जा रही है। आप बेहतर इसको समझा सकते हैं, आपका तजुर्बा ज्यादा है। आप बताएं हारून भाई, ये क्या चीज है, क्या मामला है ये? मजहब और सियासत, इस मौजू पे हम काफ़ी बहस कर चुके हैं, बात कर चुके हैं, गुफ्तगू कर चुके हैं। इसका ताल्लुक ये ऐसे ही है जैसे आग और पानी का। आप समझ रहे हैं? तो ये इस तरह से ही चलता आ रहा है, चलता आ रहा है। दोनों एक दूसरे के बगैर रह भी नहीं सकते और दोनों एक साथ रह भी नहीं सकते। आप समझ रहे हैं? तो पानी की तरह से जो है हमारा दीन, हमारा मज़हब जो है वो एक एक ज़िंदगी है, और उस वो जैसे ही थोड़ा-सा आगे बढ़ता है तो उसके अंदर सियासत आनी शुरू हो जाती है। तभी उनके साथ जो कुछ भी हो रहा है उसके अंदर मज़हबियत या मज़हबी रुझान या मज़हबी जो है, जो कुछ आपको दिख रहा है ऑन द टॉप, वो दिखने की हद तक है, लेकिन उसके पीछे सारी सियासत है। पॉलिटिकल एम्बिशंस है, पॉलिटिकल एम्स हैं, पॉलिटिकल पावर है, पॉलिटिकल गेन है। आप से समझ रहे हैं? पॉलिटिकल कंट्रोल है। इसमें मज़हब के हवाले से आप किसी भी अच्छे से आप मैं आपको कहता हूँ कि आप किसी भी नॉन मुस्लिम के पास अगर आप चले जाएँ, क्योंकि बहुत सारे ऐसे एक्सपर्ट और स्कॉलर्स हैं जो कि मुसलमान नहीं हैं, लेकिन उन्होंने हमारे दीन के बारे में काफ़ी मालूमात ले रखी हैं। पढ़ाई की हद तक, पढ़ने के लिहाज से, और वो दीन के बारे में बहुत सारी, अगर आप उनके सामने मुकदमा रखेंगे तो वो भी आपको यही कहेंगे कि भाई इसमें मजहबी चीज़ कुछ नहीं है। जो भी बात उन्होंने की है एकेडमिकली, तदरीसी तौर पे, उन्होंने एक बात को रिपीट किया है जो किसी और का मुकदमा है, जो किसी और का मनहज है या किसी और की कही हुई बात है, उसको उन्होंने रिपीट किया है उस बात को बयान करने के लिए, बताने के लिए। लेकिन उनके ऊपर जो मुकदमा बनाया गया है वो इस तरह से बनाया गया ताकि ऐसा लगे कि वो उनका अपना मनहज है, यानी कि वो उनका अपना जो है क्या कहते हैं पॉइंट ऑफ व्यू है। तो उसकी मेजर रीजन जो है पॉलिटिक्स है। अब आप देखिए, थोड़ा सा पीछे चले जाइए, थोड़ा सा नहीं, आप इस्लाम की इब्तिदा में चले जाइए तो आपको लगेगा कि खवारिज जो थे वो एक ऐसा एलिमेंट था जो कि हजरत अली के साथ आके खड़े हुए, और बुनियादी तौर पे सियासी एजेंडा था उनका, पॉलिटिकल एजेंडा था, और उस पॉलिटिकल एजेंडे को लेकर के वो हजरत अली को सपोर्ट किया उन्होंने, और हजरत अली को सपोर्ट करते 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 फिर वो हजरत अली के ही मुखालिफ हो गए। आप समझ रहे हैं? तो इसी तरह से ये भी तहरीकें जो हमारे यहाँ शुरू हुई मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल के लिए, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस के लिए, उनकी उनकी इज्जत के लिए, ये सारी तहरीकें बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही एक्सीलेंट थी, इन द सेंस कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और उनकी जो है रिस्पेक्ट के लिए बहुत ज़रूरी थी। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता इन तहरीकों ने पॉलिटिकल होना शुरू कर दिया। अब इन तहरीकों के इर्द गिर्द लोग जमा होने शुरू हो गए, एक वोट बैंक बनना शुरू हो गया, पावर का मरकज बन गया, पैसे आने शुरू हो गए, कल्ट बन गया, उससे कंट्रोल बन गया, कंट्रोल से आप पॉलिटिक्स में आ गए। पॉलिटिक्स मतलब इट्स अ साइकिल नाउ। आप समझ रहे हैं? पावर, मनी, पॉलिटिक्स साइकिल है। आप पावर में आते हैं, पैसा कमाते हैं, पैसा कमाते हैं तो आप पॉलिटिक्स में आते हैं, आप पॉलिटिक्स में आते हैं तो अपने पैसे और पावर को प्रोटेक्ट करते हैं, फिर आप दोबारा उससे मजीद पैसा कमाते हैं। ये साइकिल बन गया। अब ये जो तमाम तहरीकें हैं, इंजीनियर अली मिर्जा जब आए उन्होंने कहा कि भाई आप खुद खोल के पढ़ें कि किताब में लिखा क्या है, और कुरान जो है वो सबसे ऊपर है, फिर हमारी जो है हदीस की किताब है,
اور سنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہیں، ان کو آپ دیکھیں. جب لوگوں کو انہوں نے دعوت دی، لوگوں نے دیکھنا شروع کیا، سننا شروع کیا، اور ان کا سب سے بڑا ان کا اپنا منہج جو ہے وہ یہ ہے کہ وہ ہر چیز کو تینوں فرقوں کے حساب سے، چاروں فرقوں کے حساب سے، اسکول آف تھاٹ کے حساب سے بیان کرتے ہیں، بتاتے ہیں کہ یہ ایسے ہوتا ہے، یہ ایسے ہوتا ہے، یہ ایسے ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اس کا وہ یہ ایسے کہتا ہے، یہ ایسے. آپ سمجھ رہے ہیں، حنفی جو ہے، شافعی، مالکی اور فقہ جعفریہ بھی جو ہے، وہ سب ان کی کسی بھی ایک مسئلے پہ وہ تینوں چاروں کو بیان کرتے ہیں. یہ بات کسی کو ہضم نہیں ہے، یہ بڑا مشکل کام ہے، کیونکہ جب میں آپ کو بتاؤں گا کہ دوسرے آپشن بھی موجود ہیں، اور وہ آپشنز کیا ہیں، اور آپ کو میں یہ بتاؤں گا کہ دوسرے آپشنز بھی صحیح ہو سکتے ہیں، تو آپ کو لگے گا کہ میں آپ کی مخالفت کر رہا ہوں. حالانکہ آپ کی مخالفت نہیں کر رہا، میں آپ کے اگینسٹ میں بات نہیں کر رہا، میں آپ کو صرف یہ بتا رہا ہوں کہ اور آپشنز بھی ہیں. آپ سمجھ رہے ہیں؟ تو جو سٹینڈ پوائنٹ ہے اس پہ درار پڑتی ہے، فرق پڑتا ہے. تو عماد بھائی، ہوگا کیا ان کے ساتھ؟ ان کا اینڈ کیا ہوگا؟ سوال یہ ہے. تو انجینئر علی مرزا کا اینڈ اگر آپ کو سوچنا ہے، دیکھنا ہے، تو آپ کسی بھی مشہور یا بڑے عالم جو وقت میں گزرے ہیں ان کو اٹھائیے، دیکھیے، اور جنہوں نے کسی طرح سے اصلاح کرنے کی کوشش کی ہے، چینج لانے کی کوشش کی ہے، ان کے ساتھ کیا ہوا آپ دیکھ سکتے ہیں. آپ کو سمجھ آ جائے گا کہ انجینئر علی مرزا کے ساتھ کیا ہونے والا ہے. امام ابو حنیفہ ہوں، امام بخاری ہوں، امام ابن قیمہ ہوں، آپ کسی کا بھی نام لیں، کسی بڑے عالم کا جو ہمارے گزر چکے ہیں ان کا نام لیجئے، اور اس کے بعد ان کی ہسٹری پڑھیے. آپ کو پتہ چلے گا کہ کیا ہوگا، کہ ایک طرف علم کھڑا ہوتا ہے اور ایک طرف سیاست کھڑی ہوتی ہے. جو حکمران ہوتا ہے اس کی سیاست ہوتی ہے، اس کے ارد گرد جو لوگ ہوتے ہیں ان کی سیاست ہوتی ہے، ان کی پاور ہوتی ہے. ان کو اپنی پاور اور اپنی سیاست چلانے کے لیے ہر وقت کسی نہ کسی کی ٹانگ کھینچنی ہوتی ہے. اور جو عالم ہوتا ہے وہ اپنے علم کی بنیاد پہ وہ بتانے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے کیا صحیح ہے، کیا غلط ہے، کیا صحیح ہے، کیا غلط ہے. تو یہ سلسلہ چلتا رہے گا، اور میں آپ کو بھی پریڈکٹ کر رہا ہوں کہ انجینئر علی مرزا نے بہت اچھا ٹائم جو تھا دیکھنا تھا دیکھ لیا. اب جو آگے آنے والا ٹائم ہے اس میں ان کے لیے مشکلات اور پریشانیاں اور بڑھیں گی، کیونکہ پہلے وہ ایک یوٹیوب پہ چینل کرتے تھے، ان کے 1 لاکھ سبسکرائبر تھے، تو 2 لاکھ ہوئے، تو 4 لاکھ ہوئے، تو 8 لاکھ ہوئے. اب لوگ ان کی باتوں کو سنتے بھی ہیں اور کوٹ بھی کرتے ہیں، اور آگے کچھ باتوں پہ عمل بھی کرتے ہیں. یہ قابل قبول نہیں ہے. تو جب یہ قابل قبول نہیں ہے تو اس کا تدارک کرنے والے بیٹھے ہیں جو اس کا تدارک کریں گے، اور تو جب اس کا تدارک کریں گے تو ان کے لیے مشکلات بڑھیں گی. تو یہ پورا جو ہے سلسلہ ہے، اور میں آپ کو بتا رہا ہوں اس میں حکمران شامل ہیں، اس میں وہ لوگ اقتدار کے اندر جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ شامل ہیں، ان کو پتہ ہے. اور اقتدار پاکستان میں اس وقت کسی ایک سیاسی پارٹی کے پاس نہیں ہے. اقتدار سب کو پتہ ہے کہ کون چلا رہا ہے، اور وہی لوگ موجود ہیں، اور وہی جو ہے ان کو اندر رکھنے والے ہیں. جی جی بات ہاں بھائی. بھائی، کیوں ایسا ہوتا ہے کہ لوگ جو ہے خلاف ہو جاتے ہیں ایک ایسے شخص کے جو ان کے امبریلا کے اندر جو ہے فٹ نہیں ہو پا رہا؟ نہ وہ اپنے آپ کو دیوبندی کہلا پا رہا ہے، نہ وہ اپنے آپ کو اہل حدیث کہلا پا رہا ہے، نہ بریلوی کہلا پا رہا ہے، نہ کچھ. ٹھیک ہے، اور لوگوں نے اس طریقے سے جو ہے پروموٹ کر دیا ہے دین کو. میں تو کہوں گا دین کو نہیں پروموٹ کیا، بلکہ مسلکوں کو ایسے پروموٹ کیا ہے کہ ایسی ایسی حدیثیں، ایسی ایسی روایتیں نکالی ہے جو ان کے مسلک کو، منہج کو سپورٹ کرتی ہو. پھر یہ اس کے ایسے ٹھیکیدار بن گئے ہیں کہ اگر کوئی آتا ہے جو عوام کے سامنے کھلم کھلا چیزوں کو کھول کر بیان کرتا ہے، جیسا کہ آپ نے بولا کہ فقہ حنفی کو بھی بتا رہے، شافعی کو بھی بتا رہے، جعفریہ کو بھی بتا رہے ہیں کہ دیر آر مینی مور آپشنس جس کو آپ پک کر سکتے ہیں. تو جب یہ باتیں کوئی کرنے لگتا ہے، کوئی کھڑا ہوتا ہے، تو سارے ایک جٹ ہو کر اس کو کھینچنے اور دبانے کی کوشش میں لگ جاتے ہیں. اور یہ دور کی بات نہیں ہے، قریب میں ہی ہم نے دیکھا مولانا مودودی صاحب کے ساتھ بھی ویسا ہی ہوا ہے، مولانا ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کے ساتھ بھی ویسا ہی ہوا ہے، ڈاکٹر ذاکر نائک کو بھی لے لیں تو ویسا ہی ہوا ہے. تو لوگوں کا یہ جو حسد، جلن ہے یا ٹانگ کھینچنے کی بیماری ہے، کیا یہ اسی غرض سے ہے کہ وہ کسی امبریلا میں فٹ نہیں ہو رہا، کسی فرقے میں فٹ نہیں ہو پا رہا ہے؟ یہ کیوں ہے؟ کیوں یہ جیلسی آتی ہے؟ یا یہ کیوں ایسا ہو رہا ہے؟ کیا ہم دین کو پروموٹ کر رہے ہیں یا مسلک کو پروموٹ کر رہے ہیں؟ آپ کیا سمجھتے ہیں ہارون بھائی اس پر؟ میں عماد بھائی دیکھ رہا تھا، سورہ یونس کی ایک آیت ہے، وَمَا كَانَ النَّاسُ إِلَّا أُمَّةً وَاحِدَةً فَاخْتَلَفُوا لَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِن رَبِّكَ لَقُضِيَ بَيْنَهُمْ فِيمَا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ. آپ سمجھ رہے ہیں عماد بھائی؟ یہ سورہ یونس کی آیت نمبر 19 ہے، جی. اور اس کے معنی کیا ہے کہ ابتدا میں سارے انسان ایک ہی امت تھے. ٹھیک ہے، اور بعد میں کیا ہوا کہ انہوں نے مختلف عقیدے، وہ اختلاف کرنے لگے. آپ نے فَاخْتَلَفُوا، اور وہ کرنے لگے، انہوں نے کیا اختلاف. جی جی ٹھیک ہے، اور پھر اللہ کیا کہتے ہیں کہ اگر اللہ نے ایک بات، ایک کلمہ، ایک
چیز ڈیسائیڈ نہ کر لی ہوں ہوتی، ہوں ٹھیک ہے، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ لقضیہ ان کے درمیان قضا یعنی کہ فیصلہ کر دیا جاتا بینہم ہوں ان کے درمیان. تو یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے چھوڑا ہوا ہے سب کو ہوں کہ اپنی اپنی کرتے رہیے، آپ کو جو کرنا ہے. جی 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 ہوں مطلب آپ کسی کے کوئی بھی کوئی بات کرتا ہے تو اس کے اوپر اعتراض کرنے والے 10 ہوتے ہیں جی اور 10 ہوں گے. ہوں اور یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ چھوڑا ہوا ہے لوگوں کو کہ وہ کر لیں اعتراض، ان کو چھوٹ دی ہے اس بات جی کی. اس کا فیصلہ کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آخر میں کرنا ہے. ہوں جی آپ جی سمجھ ہاں رہے جی ہیں؟ ہاں تو جب بھی کوئی آئے گا اور جو ایک سے دوسری تیسری بات کرے گا تو لوگ اس سے اختلاف کریں گے، اور لوگ اس کو اپنے حساب سے، اپنے وزن کے حساب سے پرکھنے کی کوشش کریں جی گے. اور اختلاف کرنے کے 2-3 طریقے ہیں. ایک طریقہ تو یہ ہے، دیکھیے مسئلہ کیا ہے، مسئلہ اختلاف کا نہیں ہے. آپ اختلاف کریں، آپ کا حق ہے اختلاف کرنا. جی مسئلہ یہ ہے کہ آپ کس طریقے سے اختلاف کر رہے ہیں. ایک اختلاف یہ ہے کہ آپ کا علمی اختلاف ہے، جیسے کہ انجینئر محمد علی مرزا کہتے ہیں کہ آپ ہم سے علمی کتابی یعنی کہ علم نالج کی بیس پہ اختلاف کریے. ٹھیک ہے، آپ جو بھی چیز پیش کر رہے ہیں ہم اس کے مقابلے میں کوئی چیز پیش کرتے ہیں، یہ ہے اختلاف کا ایک طریقہ. آپ ایک دلیل دیتے ہیں، ہم اس کے مقابلے میں کوئی دلیل دیتے ہیں، یہ ہے اختلاف کا ایک طریقہ. آپ گفتگو کرتے ہیں، ہم اس کے مقابلے میں کوئی گفتگو کرتے ہیں، یہ ہے اختلاف کا ایک طریقہ. لیکن دوسرا اختلاف یہ ہے کہ آپ اس سے بڑھ جاتے ہیں اور آپ کی دھمکی دیتے ہیں کہ میں یہ کر دوں گا، میں یہ وہ کر دوں گا. اور تیسرا لیول یہ ہے کہ آپ اس کو عملاً اس دھمکی کے اوپر عمل کرتے ہیں. آپ سمجھ رہے ہیں ایمان بھائی؟ تو مسئلہ اختلاف کا نہیں ہے، ہر کوئی اختلاف کر سکتا ہے، اختلاف کا حق ہے، لیکن مسئلہ اس اختلاف کو دوسرے لیول، تیسرے لیول اور چوتھے لیول پہ لے کے جی جانا ہے. پھر بات یہ ہے کہ دو علماء اگر آپس میں بات کر رہے ہیں یا انہوں نے بات کی ہے تو ان کے جو چاہنے والے ہیں وہ آپس میں وہ جو گروہ بناتے ہیں. اب اگر میں انجینئر علی مرزا کے پوائنٹ آف ویو کو سپورٹ کر رہا ہوں فار ایگزامپل، تو لوگ یہ سمجھیں گے کہ میں ان کے گروہ کا حصہ ہوں، حالانکہ میرا ان سے کوئی دور دور تک لینا دینا نہیں ہے، سوائے اس کے کہ میں نے ان کے پوائنٹ آف ویو کو سپورٹ کیا ہے. اب ان کا پوائنٹ آف ویو جو بھی ہے اس میں کچھ چیزیں ایسی ہو سکتی ہیں جن کو میں سپورٹ کر رہا ہوں، کچھ چیزیں ایسی ہو سکتی ہیں جن سے میرا بھی اختلاف ہو. آپ سمجھ رہے ہیں؟ یعنی کہ آپ اب ہمارے ہاں یہ بحث جو آ جاتی ہے اس کو ہم کہتے ہیں مقلد اور غیر مقلد. مقلد کیا ہے کہ جو پورے کا پورا کسی ایک فقہ کو فالو کر رہا ہے وہ جی مقلد ہے. اور غیر مقلد کیا ہے کہ جو کسی ایک فقہ میں سے تھوڑا سا، دوسرا کسی فقہ میں سے تھوڑا سا، تیسرا کسی فقہ میں سے تھوڑا سا لے جی رہا ہے. اب اس پہ علماء کی الگ الگ آراء ہیں کہ آپ مقلد ہو سکتے ہیں یا نہیں ہو سکتے، وہ آپ اپنے فقہ کے حساب سے فیصلہ کر لیجئے کہ آپ ہو سکتے ہیں یا نہیں ہو جی سکتے. اب اس میں ایک اور نیا فرقہ آ گیا، اور ہاں وہ بڑا انٹرسٹنگ ہے بات ہاں بھائی. ہاں اور وہ اس کے بانیوں میں سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ انجینئر علی مرزا کو تھوڑی سی اس میں ملتی ہے، اور وہ ہے کہ اہل سہولت والجماعت. جی تو ہمارا عمومی فرقہ تو اہل سنت والجماعت ہے، ہاں لیکن یہ فرقہ ہے، اس کو کہتے ہیں اہل سہولت والجماعت. ہوں آپ جی سمجھ رہے جی ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جو سہولت کے حساب سے کسی بھی فرقے کو اڈاپٹ کر لیتے ہیں ہوں اور جماعت پہ بھی یقین رکھتے ہیں. جی آپ سمجھ رہے ہیں؟ اینی وے، تو یہ ایک ہلکی پھلکی مذاق کی بات ہے، جی مزاج کی بات ہے. بٹ یہ اختلاف کرنا کوئی برائی نہیں ہے. مودودی صاحب نے کیا یا کسی نے بھی کیا، انہوں نے اپنی ایک جو چیز، ایک نظریہ، ایک بات کو پیش کیا، جی اس پہ علمی اختلاف لوگوں نے کیا، لیکن اس کے بعد لوگوں نے اس سے بڑھ کے ان کے اوپر فتوے لگانا. یہ والی جو نیچر ہے نا، یہ آج کی نہیں ہے عماد بھائی. یہ آج سے ابھی میں ہسٹری پڑھ رہا ہوں، آپ بھی ہسٹری پڑھیے، آپ دیکھیے کہ 400 سال عرب میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد 400 سال، 500 سال یہی بحثیں ہوتی رہیں. جب تک منگول آ نہیں گئے، انہوں نے ہماری کپڑے اتار کے، ہماری ایسی کی تیسی کر کے، ہمیں جلا کے ختم نہیں کر دیا، انہوں نے پورا تباہ و برباد نہیں کر دیا. انہوں نے پوری ہماری ثقافت کو، تہذیب کو، ہمارے تمدن کو، ہمارے نالج کو، ہمارے علم کو، ہماری سب کچھ کو برباد نہیں کر دیا. انہوں نے اس وقت تک ہمارے ہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے لے کے اور اس وقت تک یہی بحثیں ہو رہی تھیں، کوا حلال ہے کہ حرام. نعوذ باللہ جی جی آپ سمجھ رہے ہیں؟ اور اسی پہ لڑائی جھگڑے فساد سب کچھ ہو رہا تھا. اور جو پارٹی طاقت میں آتی تھی، آج کی تاریخ میں بھی آپ کو جہاں آپ کو حنبلی مسلک دکھ رہا ہے، جہاں آپ کو شافعی دکھ رہا ہے، جہاں آپ کو حنفی دکھ رہا ہے، اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ لوگوں نے اس کو اڈاپٹ کر لیا تھا جسٹ بیکاز کے لوگوں کو اچھا لگا تھا. نہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ پولیٹیکلی اس جگہ پہ کسی ٹائم پہ وہ حکمران طاقت میں آیا جس نے اس کو پروموٹ کیا. برابر
آپ صلاح الدین ایوبی کی بات کرتے ہیں, آپ ہسٹری پڑھیے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ انہوں نے کس طرح سے ایک مسلک کو رائج کیا. آپ جو ہے عثمانی خلافت کی بات کرتے ہیں, ترکوں کی, آپ کو پتہ چلے گا کہ کس طرح سے انہوں نے ایک مسلک کو رائج کیا, ایک اسکول آف تھاٹ کو رائج کیا. پوری ہسٹری ہماری بھری ہوئی ہے, ہم بات کہیں سے کہیں چلی گئی عماد بھائی. تو فیکٹ یہ ہے کہ نہیں آج کے دور میں یہی چیزیں پھر ریپیٹ ہو رہی ہے نا. 101%, 200%, جی 200% ہم اپنے آپ کو اس سے الگ کر ہی نہیں سکتے ہیں. اس کا نتیجہ نکلا, یہ خالی ہمارے اندر نہیں ہے بھائی. میں اس کو آپ کی 2 مثالیں ایسی دیتا ہوں, آپ حیران رہ جائیں گے, آپ حیران رہ جائیں گے. ایک مثال میں آپ کو دیتا ہوں کہ عیسائیوں میں, ٹھیک ہے, 400 سال 500 سال یہی جنگ چلتی رہی کہ کنٹرول کس کا ہوگا, ٹھیک ہے, چرچ کا یا بادشاہ کا. آپ سمجھ رہے ہیں کہ ایکچولی جو ہے نا وہ فائنل اتھارٹی کس کی ہے. جی بادشاہ اگر کچھ کہہ دیتا تھا تو چرچ اس کو کہہ سکتا تھا کہ یہ غلط ہے, یہ حرام ہے, یہ نہیں ہوگا. میں آپ کو صحیح بتا رہا ہوں. اور پھر بادشاہ کی اور چرچ کی اور چرچ کی اور بادشاہ کی لڑائی چلتی رہتی تھی, لڑائی چلتی رہتی تھی, انٹل انہوں نے آ کر کے 1716 میں کے قریب آ کر کے انہوں نے کہا اسٹیٹ اینڈ دا چرچ آر 2 سیپریٹ تھنگس. انہوں نے سیاست کو دین سے نکال دیا, دین سے الگ کر دیا. انہوں نے چرچ کو بولا تمہیں جو کرنا ہے کرو, ہماری سیاست میں تمہارا کوئی کردار نہیں ہے, سیاست کا کوئی دین نہیں ہے. اسٹیٹ کو انہوں نے چرچ سے الگ کر دیا. اب جتنی سرکاری چیزیں ہیں ان میں ٹیکنیکلی دین کا کوئی حیثیت نہیں ہے. امریکہ کے اندر آپ بنیادی طور پہ کانسٹیٹیوشن کے حساب سے کرسمس نہیں منا سکتے ہیں, صرف ہالیڈے منا سکتے ہیں. اسی لیے وہاں پہ ہیپی ہالیڈے کہا جاتا ہے, سرکاری طور پہ میری کرسمس نہیں کہا جاتا. اچھا جی, کوئی سرکاری دفتر کرسمس ٹری نہیں لگا سکتا ہے کیونکہ اسٹیٹ کا کوئی ریلیجن نہیں ہے. اسٹیٹ از ریلیجن لیس. ورنہ تو پھر تضاد ہو جائے گا. وہ تضاد وہ 800 سال 700 سال ان کا وہ تضاد چلتا رہا نا, یہ اس سے لڑائی اس سے لڑائی, لڑ. جب انہوں نے اپنی لائنز ڈیفائن کی, اپنی اپنی باؤنڈریز ڈیفائن کی, اپنی اپنی چیزیں ڈیفائن کی, دے اسٹارٹ پروگریسنگ, انہوں نے ترقی شروع کر دی. اب میں آپ کو دوسری مثال دیتا ہوں. 2000 سال داؤد علیہ السلام کی جو ٹیمپل تھا, اس کے بعد نہیں, سیکنڈ ون جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد رومنز آئے, انہوں نے ٹیمپل کو تباہ و برباد کیا. ٹھیک ہے, وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے 600 سال پہلے تھا. ٹھیک ہے, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو 14 سال, ابھی 6 سال, 2000 سال ہو گئے. تو سیکنڈ ٹیمپل کو تباہ ہوئے 2000 سال ہو گئے. 2000 سال پہلے یہودی نکلے تھے یروشلم سے, پیلسٹائن سے. ٹھیک ہے, from 2000 years they have been moving around in the world, moving. اور وہ جو کالے کپڑے پہنتے ہیں وہ اس لیے پہنتے ہیں کیونکہ they are mourning, وہ غم میں ہیں کہ ہمارا ٹیمپل تباہ ہو گیا. وہ ذبح نہیں کرتے کسی چیز کو, قربانی نہیں دیتے کیونکہ انہوں نے لاسٹ قربانی وہ کہتے ہیں ہم نے اپنے ٹیمپل میں دی تھی, ہمارا ٹیمپل ہی نہیں, ہم قربانی نہیں دیں گے. 2000 سال سے وہ اپنا واپس جانا چاہتے ہیں یروشلم. تو پہلے وہاں پہ رومنز بیٹھے تھے, پھر حضرت عمر آئے. ٹھیک ہے, پھر انہوں نے رومنز نے کچھ لڑبڑ کے واپس لے لیا, پھر صلاح الدین ایوبی آئے, پھر ہم نے واپس لے لیا. 2000 years they have been out. اور وہ ہر وقت ان کی دعا ہے, وہ ہر وقت یہ دعا کرتے ہیں ہم واپس کب جائیں گے. اچھا, اب ان کی جو اسٹریٹجیز تھیں ساری, وہ ساری کی ساری اسٹریٹجیز واز اراؤنڈ دیئر ریلیجیس پیپل کے. انہوں نے کیا اسٹریٹجیز بنائی ہیں کہ وہ کس طرح سے جائیں گے نہیں جائیں گے. ان میں بھی 2 اسکول آف تھاٹ ہیں. ایک اسکول آف تھاٹ کہتا ہے کہ ہمیں واپس جانا ہی نہیں چاہیے کیونکہ جب اللہ نے ہمیں نکال دیا تو اگر ہم واپس جائیں گے تو ہم ختم ہو جائیں گے, تو اللہ نے ہمیں روم اراؤنڈ دا ورلڈ کیا ہے, بس ہمیں اسی میں رہنا ہے. جبکہ دوسرے ان کا اسکول آف تھاٹ جو وہ کہتا ہے کہ نہیں, ہمیں واپس جانا چاہیے وٹ ایور. لیکن ان کی وہ ساری کی ساری اسٹریٹجیز اس وقت تک نہیں بنی, نہیں چلی جب تک کہ انہوں نے زائونزم نہیں بنایا. زائونزم کیا ہے؟ زائونزم از اے پروگریسو تھاٹ جس میں مولویوں کا کردار, علماء کا کردار, اسکالرز کا کردار منیمم ہے. اٹس مور آف اے پیپلز پالیٹک, اور اس کے اندر وہ سب کو اڈاپٹ کرتے ہیں, اور اس کو انہوں نے ایک پولیٹیکل موومنٹ بنایا. اس کو جب انہوں نے پولیٹیکل موومنٹ بنایا, انہوں نے اپنا گول اچیو کر لیا. 1800 سے انہوں نے اس کو ایک طرح سے پولیٹیکل موومنٹ بنا کے کام شروع کیا, اور 1945 میں انہوں نے وہ کیا تھا,
कौन सा है वो डिक्लेरेशन वो साइन करा ली उन्होंने ब्रिटिश एम्पायर से। तो कहने का मेरा मकसद ये है, हम बात कहीं से कहीं चली गई इमाद भाई, कि पॉलिटिक्स और पावर और रिलीजन ये जब तक साथ साथ चलते हैं यही होता रहेगा। अ, कोई इंजीनियर मिर्जा जो है वो कभी भी अपनी बात नहीं कह पाएगा, क्योंकि जो पॉलिटिक्स हो रही है उसके अंदर दूसरी रिलीजियस पार्टियों का एक इन्फ्लुएंस है और बहुत ज्यादा है, बहुत बड़ा है। आप समझ रहे हैं? तो दे मेक इट लाइक और वो ये सब रिलीजन के नाम पर नहीं कर रहे हैं, ये पॉलिटिक्स है, पॉलिटिक्स के नाम पे हो रही है, सब पॉलिटिक्स है। इट इज ऑल पॉलिटिक्स, इट्स नॉट रिलीजन। आपको ये मंजन बेचा जा रहा है रिलीजन कह के। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत क्या कौन सा मुसलमान है जो नहीं करता? अब उसको एक्सप्लॉइट कैसे करना है, आप समझ रहे हैं ना? दिस इज द थिंग। मैं बात कहीं से कहीं चली गई, बट आई होप कि पीपल अंडरस्टैंड कि मैं क्या कह रहा हूं। हाँ, जबकि इंजीनियर साहब का तो क्या बोलते हैं वो नारा ही वो है कि मेरे नबी जैसा है ही कोई नहीं। वो वही तो मसला है। वो कह रहे हैं कि ये तो हमारा नारा है ना, जिन्होंने उनके ऊपर मुकदमा कराया वो कहते हैं भाई ये हमारा नारा है, तुम कैसे लगा सकते हो, हम तुमको इसी में फंसाएंगे। हाँ, जी, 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 जी। आप समझ रहे हैं मेरी बात? उनका भाई वो कह रहे हैं ये नारा तो हमारा था, इस पे तो हमने पैसे बटोरे हैं, इस पे तो हमने लोगों को इकट्ठा किया, इस पे तो हमने चंदे जमा किए, इस पे तो हमने जुलूस निकालने, इस पे तो हमने हुकूमत से मुतालबात करने, तुम ये नारा कैसे लगा सकते हो, इसी में फंसाएंगे तुमको। हाँ जी, सही है। हद तो ये है और भाई जैसा कि आपने सूरह यूनिस की आयत बताई कि लोग इख्तिलाफ करते हैं, ठीक है? इख्तिलाफ होना चाहिए, क्रिटिसिज्म होना चाहिए, कंस्ट्रक्टिव फीडबैक शेयर होना चाहिए। पर आजकल के नौजवानों को इस तरीके से ग्रूम किया जा रहा है कि भाई तुम इस स्कॉलर को मत सुनो, ये गुमराह है। इसको मत सुनो, ये गुस्ताख है। इसको मत सुनो, ये काफिर है। अगर तुम इसको सुनोगे, इसका इन्फ्लुएंस तुम पर आएगा, तुम भी उसी जुमरे में आ जाओगे। तो ये इस तरीके से इतना एक्सट्रीम होके बेचा जा रहा है। जो आप बोल रहे हैं कि मंजन बेचा जा रहा, तो ये ऐसे बेचा जा रहा है कि तुम मेरा ही इस्तेमाल करोगे तो फायदे में रहोगे, दूसरे का इस्तेमाल करोगे तो वो जहर वाला मंजन है, उसको नहीं खाओ। क्योंकि इमाद भाई ये पूरी एक इंडस्ट्री, हमारा दीन इस वक्त इस्लाम एक इंडस्ट्री के तौर पे चल रहा है। ये एक इंडस्ट्री है, यू हैव टू अंडरस्टैंड। इसमें कैपिटलिज्म इन्वॉल्व है, इसमें पैसा इन्वॉल्व है, इसमें शोहरत इन्वॉल्व है, इसमें कंट्रोल इन्वॉल्व है, इसमें पावर इन्वॉल्व है। इट्स लाइक एन इंडस्ट्री। ये दीन के तौर पे नहीं है, ये अल्लाह से मोहब्बत के तौर पे नहीं है, ये अपनी आखिरत के तौर पे नहीं है। जी, सही। आप समझ रहे हैं? अगर अपनी आखिरत के तौर पे, दीन के तौर पे हो, तो मेरा काम है कि मैं आपको मैसेज दूं और साइड पे हो जाऊं। जी, दिल बदलने का काम अल्लाह सुब्हानहू व तआला का है। जी, बेशक। मैं आपको आपको, आप कोई भी हो, आप हिंदू हो, मुसलमान हो, ईसाई हो, बरेलवी हो, देवबंदी हो, अहले हदीस हो, सुन्नी हो, कोई भी दुनिया की आप किसी भी फिरके से, मजहब से ताल्लुक रखते हो, आपको गाली देने का मेरा कोई इख्तियार ही नहीं है, हक ही नहीं है। बेशक। ना आपका मजाक उड़ाने का इख्तियार है, ना आपका हक है। अगर अल्लाह ने मुझे किसी एक चीज़ का इख्तियार दिया है तो वो ये कि मैं आपको मैसेज दे दूं कि ये किताब है, ये अल्लाह का हुक्म है, ये है, ये मैसेज है, इसको पढ़ो, इसको समझ लो, इसमें से कोई क्वेश्चन है तो वो पूछ लो, मेरा ये इख्तियार है। बिल्कुल होगी। इससे ज्यादा नहीं है। लेकिन ये सब क्यों बनाए मात भाई? क्योंकि ये सब इस वक्त पॉलिटिक्स है, पावर है, इंडस्ट्री है, कैपिटलिज्म है, पैसा है इसके अंदर। इसके अंदर पैसा है, इसके अंदर शोहरत है। तो मैं क्यों चाहूंगा कि मेरा कोई ग्रोह ना बने? मैं क्यों चाहूंगा लोग मुझे चंदा ना दें? मैं क्यों चाहूंगा कि लोग मुझे सलूट ना करें, मुझे देख के मेरे साथ सेल्फियां ना लें? है तो आखिर में हम इंसान ही। आ- देखिए ना, दुनिया में एक कंपनी होती, कंपनी है, उसका क्या ऑब्जेक्टिव, उसकी ऑब्जेक्टिव्स क्या है? एंड ऑफ द डे उसके क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं? प्रॉफिटेबिलिटी, ब्रांड रिकग्निशन, ओके, कंटिन्यूटी, सस्टेनेबिलिटी। हमारा, आप किसी भी एक फिरके को ले लीजिए, उसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं? प्रॉफिटेबिलिटी, ग्रोथ ऑफ द ग्रुप, सस्टेनेबिलिटी, ब्रांड रिकग्निशन, फिरके की रिकग्निशन, इस्लाम की नहीं, फिरके की रिकग्निशन। दैट्स व्हाट यू वांट। वैसा ही है भाई। मस्जिदों के जो है बोर्डों पे तक लिख दिया जा रहा है कि अहले हदीस की मस्जिद है, ये जमात इस्लामी की मस्जिद है, ये तबलीगियों की मस्जिद है। लेकिन चंदा सबका कबूल है, चंदा सबका कबूल है। क्योंकि ये एक इंडस्ट्री के तौर पे चल रहा है। हमारी जो ये सब कुछ है, ये एक इंडस्ट्री के तौर पे चल रहा है हमारे भाई। जी, और मैं आपसे आखिरी एक सवाल करता हूं मैं, फिर हम इसको वाइंड अप करेंगे। ऑलमोस्ट मोर देन 30 मिनट्स हमने इस पर बात की है। और मैं आपका पैगाम नौजवानों के लिए, ठीक है, ना बच्चों के लिए ना बूढ़ों के लिए। जो बूढ़े हैं उनका ऑलरेडी माइंडसेट
बन चुका है, किसी ना किसी के इन्फ्लुएंस में वो है, वो छोड़कर वापस नहीं आएंगे। बच्चे, उनको उतनी समझ है नहीं। जो हमारी टारगेट ऑडियंस है, नौजवान है, और नौजवानों की ग्रूमिंग का काम हम जो है कर रहे हैं ताकि वो कुरान से जुड़े। आप क्या उनको मशवरा देना चाहेंगे? किसको वो सुने? इंजीनियर साहब को सुने, या किसी अहले हदीस आलिम को सुने, या किसी देवबंदी आलिम को सुने? किसको सुने? क्या चीज देखी जाए एक स्पीकर में? क्या पैरामीटर्स हमारे पास हों जिसको हम देखकर किसी की बात को जो है कबूल करने लगे? ये एक पैगाम आप दें, फिर उसके बाद वाइंड अप करेंगे इंशाल्लाह। इमाद भाई, मैं बिल्कुल आराम से ये बात कह सकता हूँ कि उनको ना मुझे सुनने की ज़रूरत है, हम्म, ना इंजीनियर मिर्ज़ा को, ना किसी को, न लेना न हम्म, देना। हमारी हैसियत क्या है, हमारी हकीकत क्या है? जी, जब वो अल्लाह को डायरेक्ट सुन सकते हैं, माशाल्लाह, जी, हम्म, देख देख तो नहीं सकते, लेकिन उसको विजुअलाइज कर जी, सकते हैं उसकी आयत जी, से। जी, जी, हम्म, आप समझ रहे हैं? तो भाई अल्लाह को सुनो, बस। अल्लाह को सुनोगे तो वो तुमको खुद ब खुद गाइड करेगा। ये मेरा प्रॉमिस है कि अल्लाह को सुनो, वो तुमको खुद गाइड करेगा। वो तुमको बताएगा, उंगली पकड़ के तुम्हें बताएगा कि आगे अब इससे ज्यादा कौन बंदा ठीक है जिसको तुम्हें सुनना चाहिए, नहीं सुनना चाहिए। और वह कुरान से स्टार्ट करिए। कौन सी ऐसी चीज है जो कुरान में नहीं है? बेशक, कौन सी ऐसी चीज है? कौन सा ऐसा मौजू है जो कुरान में नहीं है? उसकी तफसील नहीं है, उसकी डिटेल्स नहीं है, दैट इज करेक्ट। बट उसके हिंट्स मौजूद हैं। और अल्लाह सुब्हाना ताला ने आपको, आप ब्लू प्रिंट ही देखते हो ना, आपको तो ब्लू प्रिंट यानी कि एक बड़ा ग्रेटर प्लान देखते हैं ना। अब छोटे छोटे मसलों के लिए कि आपने, आपका वजू टूट गया, वो चाय पिए, मैं चाय पीने के बाद मेरा वजू टूटा नहीं टूटा, नहीं टूटा, अच्छा कुली कर लूंगा, ठीक है जी। इन छोटे छोटे मसलों के लिए आप किसी को भी सुन सकते हैं। ये सब एक जैसे हैं, हम सब बराबर हैं। तो ऊपर नीचे थोड़ा बहुत आपको जवाब देंगे। आप एक से ज्यादा लोगों से मशवरा कर सकते हैं, जी, कोई फर्क नहीं पड़ता है, हम्म, हम्म, कोई फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन बात क्या है, अल्लाह ने क्या किया, जो बॉटम है, अल्लाह ने क्या कहा है कि सूरह मरियम की आयत नंबर 6 पढ़िए। अल्लाह क्या कह रहे हैं? और जब तुम नमाज की तरफ जाने लगो हम्म, तो अपने आप को साफ कर लो, पाक कर लो। वजू का तरीका लिखा हुआ है पूरा। और उसके आखिर में क्या लिखा है कि और अल्लाह तुम्हारे लिए तुम्हारी भलाई चाहता है। पाक होना हमारी भलाई है, ठीक है। अब वो एक फ्रेमवर्क अल्लाह ने दे दिया। अब उसकी माइनर डिटेल्स हैं, थोड़ी थोड़ी, कि एक दफा के, तीन दफा के, दो दफा, पांच दफा। उसके लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए हमें उनकी सुन्नतें दे दी, जो हमारे तक पहुंची हैं, कई कई तरीकों से, रास्तों से पहुंची हैं। और सभी ठीक हैं, सभी ऑथेंटिक हैं। थोड़े बहुत ऊपर नीचे कर करा के आपका दिल साफ है, आप थोड़ी सी तहकीक करके उसको कर लें, तो आप किसी को भी सुनिए, हरगिज मना नहीं है। लेकिन उसको आपने जज किस पर करना है, वो सिर्फ और सिर्फ एक चीज है, वो है कुरान। बेशक, कुरान के अलावा दुनिया की कोई किताब और कोई आलिम इस मनहज पे नहीं है, इस लेवल पे नहीं है कि आप उसके फैसला कर सकें। अगर कोई चीज कुरान के खिलाफ है, या कुरान में नहीं है, या कुरान में कही गई बात के खिलाफ है, तो उसको आपने फैसला करना है कि फिर आप उसको क्यों मानेंगे। फिर कौन सी ऐसी दुनिया की दलील आ गई है आपके पास कि आपको उसको मानना पड़ रहा है? जी, बेशक, और 95%, 90% समझ लीजिए, आपके कुरान बहुत आसान है, समझ सकते हैं आप उसको। और बाकी आपको कुछ जो समझ नहीं आ रहा हो, किसी आलिम के साथ बैठ के आप उससे पूछ सकते हैं, और वो भी आपको एक से नहीं आया तो दूसरे से। डॉक्टर इसरार को किसी ने कहा कि आप लोग आपकी तफसीर पर एतराज करते हैं, उन्होंने कहा हाँ ठीक है, अच्छी बात है। हम्म, आपको चाहिए कि आप दो तीन तफसीरें और जेर नजर रखें जब आप मेरी बात सुन रहे हो, तो इसमें क्या फर्क पड़ता है? बिल्कुल, बिल्कुल, हमारी तो कोई हैसियत ही नहीं है। जी, तो मेरे भाई, बच्चों के लिए इससे ज्यादा बड़ी बात कोई नहीं हो सकती कि अल्लाह सुब्हाना ताला हमारे हाथ में कुरान देगा। और आजकल तो यार कंप्यूटर है, सेलफोन है, एप्स हैं, एक सेकंड लगता है किसी भी चीज को सर्च करने में। मौजू सर्च करना हो, सूरत सर्च करनी हो, वर्स सर्च करनी हो, आयत सर्च करनी हो, मतलब सर्च करना हो, कोई भी चीज सर्च करनी हो, एक सेकंड लगता जी, है। बेशक हारून भाई। तो मेरा तो ये मशवरा है, इमाद भाई, आपको पसंद आया नहीं मैं आया? मैं बहुत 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 खूबसूरत मशवरा है। सूरह बकरा की आयत है ना, बार-बार रिपीट करते हैं उसको हम अपने प्रोग्राम्स में। वइज़ा सअलका इबादी अन्नी फइन्नी करीब। मेरा बंदा मुझ मेरे बारे में पूछता है तो बोलो मैं उससे उसके बिल्कुल करीब हूँ। मिन हब्लिल वरीद। हाँ, मैं तो शहरक से ज़्यादा करीब हूँ। तो अल्लाह से बात करो। अल्लाह का कलाम चेंज होने वाला है नहीं, खुद अल्लाह ने ज़िम्मेदारी ली है उस। फिर वो जिसके पास तुमको भेजे, जी, जिसका रास्ता वो तुमको जी, दिखाए। और एक बात और समझने की है मात भाई, हर किसी की तबीयत एक जैसी नहीं है, हर किसी को एक डब्बे में फिट नहीं किया जा सकता। कुछ लोग नरम दिल हैं, वो तसव्वुफ से उनका
ان کا تعلق ہے وہ تزکیہ سے تزکیہ نفس پہ بلیو رکھتے ہیں. کچھ لوگ پریکٹیکل ہیں, بہت ہارڈ ورکنگ ہیں, ان کے لیے ڈفرینٹ چیزیں ان کو اٹریکٹ کرتی ہیں. آپ سمجھ رہے ہیں. کچھ لوگ جو ہے وہ مطلب ان کا بزنس کی طرف رجحان ہے, تو ان کو کوئی لین دین کی تو سب کے لیے اللہ نے الگ الگ یہ فرقوں کی بھی جو جی بیوٹی ہے وہ یہی ہے کہ ڈفرینٹ سوچ کی وجہ سے نکلے ہوئے طریقے ہیں اللہ تک بے پہنچنے شک کے. مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ ان کو آپس میں لڑا دیتے ہیں کہ بس میں ہی ٹھیک ہوں اور دوسرا غلط ہے. آپ سمجھ رہے ہیں کہ تصوف والا کہتا ہے کہ صرف اور صرف یہی ایک راستہ ہے, اور جو ہے کیا کہتے ہیں اپنے جو اس کے مخالف ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ تو بدعت ہے, یہ حرام ہے, یہ ہے وہ ہے. اس میں کچھ چیزیں غلط ہو سکتی ہیں, لیکن پوری کی پوری چیز کو آپ نے غلط کہہ دیا کسی ایک بنیاد پہ, یہ بھی ٹھیک نہیں ہے نا. اسی طرح سے وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم صرف وہی بات مانیں گے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے تبع تابعین تک رہی, اس کے بعد کچھ بھی ہوا ہے ہم اس کو مانیں گے نہیں, اس کے بعد کوئی تحقیق ہو گئی ہے, کوئی مطلب نکالا گیا ہے کسی بات کا, کچھ ہوا ہے اس کو ہم نے ماننا ہی نہیں. تو یہ بھی ایک انتہا درجے کی, انتہائی ہائی لیول کی ایک ہمارا جو ہے وہ اپروچ ہے. اور اس میں کچھ چیزیں ٹھیک ہیں, بالکل صحیح بات ہے کہ بہت ساری چیزوں کو توڑ مروڑ دیا گیا ہے, ان کے اندر ملاوٹ آ گئی ہے, تو اس کے لیے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حد تک جو چیزیں تھیں انہیں کو رکھنا چاہیے. لیکن بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جہاں پہ ماڈرن چیزوں کی ضرورت ہے, ماڈرن تحقیق کی ضرورت ہے. اگر آپ نے وہ راستہ 101% بند کر دیا ہے تو آپ تو سٹک ہو گئے ہیں. اب دنیا میں جو نئی نئی چیزیں آ رہی ہیں ان کا حل, مسائل آ رہے ہیں, ان کا حل کیسے نکلے گا؟ ابو حنیفہ کا جو سب سے بڑا ایڈوانٹیج تھا کہ جب وہ بغداد میں بیٹھتے تھے تو بغداد ہمارا کیپٹل تھا, وہاں پہ ہر روز ایک نیا مسئلہ کھڑا ہوا ہوتا تھا, کیونکہ وہ وہاں پہ پوری دنیا سے کمیونیکیشن ہو رہی تھی. آپ پوری دنیا میں جا رہے تھے, آپ افریقہ جا رہے تھے, آپ یورپ تک جا رہے تھے, ساری جگہ سے علم آ رہا تھا, چیزیں آ رہی تھیں, سوال آ رہے تھے, نالج آ رہا تھا, کتابیں آ رہی تھیں. ان کے سامنے ہر روز ایک نئی چیز ہوتی تھی, وہ اس کو ایویلیویٹ کرتے تھے, اس پہ بحث ہوتی تھی, اس پہ بات ہوتی تھی, پھر اس پہ ایک ججمنٹ دی جاتی تھی. اگر وہ انکلوز ہو جاتا تو اٹس امپاسبل اینی وے. تو ہماری بات کہیں سے کہیں چلی گئی بات ہے. ہاں نہیں لیکن لوگوں تک جو پیغام پہنچنا چاہیے تھا وہ پہنچ چکا ہے. ہم سارے ناظرین سے یہ ریکویسٹ کریں گے کہ ایک مرتبہ کیوں نہ ہو آپ مکمل قرآن کو ترجمے کے ساتھ ضرور پڑھیں, اس کے پس منظر کے ساتھ ضرور پڑھیں, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو بھی پڑھتے جائیں تاکہ کنیکٹیوٹی سمجھ جائے کہ کب کیسے کن آیتوں کو اللہ تعالیٰ نے استعمال کیا اور کیسے ایڈریس کیا ہے لوگوں کو. امید کرتے ہیں کہ آج کا یہ پروگرام آپ لوگوں کو سمجھ آیا ہوگا, پسند آیا ہوگا. سمجھ آئے, پسند آئے تو میک شیور کریں کہ اس کو لائک کریں, کامنٹ کے تھرو ہم کو بتائیں کہ کیا باتیں آپ کو اچھی لگی ہے اور کن باتوں میں آپ کو اسٹل کنفیوژن ہے یا اس میں اور ایکسپلینیشن کی جو ہے ضرورت ہے. آج کے لیے اتنا ہی رکھتے ہیں, آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ. جزاکم اللہ خیر, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام.